वेलकम बैक नाजरीन। नाजरीन मायरा इमरान है, फौजिया राना सगाल बोल जो सिलसिला जारी है। मायरा आपसे एक सवाल ज़रूर पूछना चाहेंगे, 365 दिन में ये दिन एक दिन क्यों याद आता है? पहले 365 दिन ये तारीख क्यों नहीं होती? तो हम कह रहे हैं कि अगर 365 दिन याद रहता तो ये दिन ना आता। आप 365 दिन भूल जाते हैं कि आपके ज़िम्मे भी कुछ हकूक़ हैं। सिर्फ मर्दों के ज़िम्मे औरत के हकूक़ नहीं है, एक माँ के ज़िम्मे बेटी का हक भी है, एक भाई के ज़िम्मे बहन का हक भी है, एक ऑफिस में काम करने वाले कुलीग के ज़िम्मे जो है उसके साथ काम करने वाली कुलीग का हक भी है। 365 दिन अगर आप इन हकूक़ को याद रखते तो ये दिन ना आता कि सारे सड़कों पर आकर आपको उसकी याद दहानी करा रहे होते और फिर इसकी अहमियत भी ना होती। और यकीन जानिए अहमियत इन्हीं लोगों ने खुद बनाई है, इन सारों ने बयान दे दे के ऐसी बातें कर करके खुद इसकी अहमियत को उजागर किया है। तो मेरा ख्याल है कि हर माशरे के अंदर कॉन्फ्लिक्ट आना, बहस होना एक पॉजिटिव चीज होती है जिससे कि तब्दीली आती है। इसका मतलब है कुछ तब्दीलियां आ रही है, उसको एक्सेप्ट करें, अच्छी को एक्सेप्ट करें, बुरी को आप बेशक गुफ्तगू के जरिए, डिस्कशन के जरिए बुरी को बाहर निकाल दें, अच्छी कर सकते हैं। अच्छा फौजी, एक बात बताइए, ये जो प्रोटेस्ट किया जाता है, खवातीन एहतजाज करती हैं, ये जो मुतालबात करती हैं, ये रोटी खुद बनाओ, ये वो चीज़, ये जो हरासमेंट होती है या जो रेप्स के वाक़यात होते हैं, कॉलेज यूनिवर्सिटियों में बच्चियां परेशान रहती हैं, उन पे कभी इनका एहतजाज या प्रोटेस्ट देखा है आपने बीइंग ए जर्नलिस्ट? बहुत दफ़ा एहतजाज होता भी है, सिविल सोसाइटी इन तमाम तरह शहरी इलाकों में अगर ऐसा वाक़या हो जाए तो होता है ना, देहातों में या इंटीरियर में कहीं होता है तो होता है वैसे कभी? हाँ, अगर किसी गोट की बच्ची के साथ किसी किस्म की कोई ज्यादती होती है, अगर वो वाक़या रिपोर्ट हो जाता है, किसी की कम उम्र में शादी करने की कोशिश की जाती है, जैसे कि सिंध में अर्ली जो कम उम्र की बच्चियों की शादियां कर दी जाती हैं, उस हवाले से सिंध गवर्नमेंट ने एक कानून भी बनाया हुआ। अगर तो रिपोर्ट होता है मुदस्सिर तो फिर उस हवाले से कार्रवाई होती है, लेकिन ज़्यादातर हमें ये नज़र आता है कि जब अप्रोच किया जाए तो हमारे पास ये प्रोजेक्ट नहीं है, इस प्रोजेक्ट की फंडिंग नहीं है, इस तरह के सारे जो बहाने। हाँ तो फंडिंग जाहिर है फिर कहीं ना कहीं से यही तो पॉइंट है कि ये एजेंडा क्यों रेज हुआ? अगर फंडिंग है तो रेज है। देखिए प्रेस क्लब के सामने एक डंडे के ऊपर एक गत्ते पे बैनर लगाने के लिए फंडिंग क्या चाहिए? 15-20 रुपए का बच्चियां जो है वो चार्ट लेकर उस पर क्यों नहीं निकलती वो बच्चियां? जब ये वाकया इंटीरियल में होता है, जामशोरा यूनिवर्सिटी में होता है, नायला रिंद का होता है, गोमल यूनिवर्सिटी का होता है, उस वक्त ये सिविल सोसाइटी अच्छा निकलती है। अगर आप रिपोर्ट करते हैं, रजू करते हैं, काफी हद तक निकलती भी है, हो सकता है बाज़ों का इग्नोर भी किया जाता हो। लेकिन एक चैलेंज आप लोगों को भी है, ये सारे मर्दों को बहुत गिला हो रहा है, खवातीन का दिन मनाया जाता है, मुझे तरीके से गिला है कि ऐसे नहीं ऐसे मना लो, कोई बेहतरी ले आओ, फहल चीजें उसमें से निकाल दो। 19 नवंबर को ना मर्दों का भी दिन होता है मुदस्सिर, और मैं इंतजार करूंगी कि आपने एक शो उस पर भी करना है, क्योंकि खवातीन के देना चाहिए हाइप, लेकिन बेचारे मर्द ज्यादा थोड़े निगलेक्ट भी हो गए हैं, मासूम भी हैं, उनको शिकायतें भी हैं। ये खवातीन हो रहा है चाहिए, उनके दिन का पता ही नहीं होता। जंगे होती हैं उसमें मर्द हज़ात मारे जाते हैं, सारा मुआशी बोझ मर्दों के कामों के ऊपर होता है। ठीक है, खुदकुशियां जर्नलिज्म आप देख रहे हो रही हैं क्योंकि वो सपोर्ट नहीं कर पा रहे, तो क्यों नहीं अब जो चीजें गलत हो रही है उसके ऊपर बात करें, कहें। लेकिन एक आदमी चाइल्ड अब्यूज सबसे ज्यादा लड़कों के साथ उतना ही होता है जितना लड़कियों के साथ होता है। हाँ। लेकिन लड़के कि मैं मेरी मर्दानगी से फर्क पड़ेगा, तो जो लड़के होते हैं, बच्चे होते हैं, वो उसके ऊपर बात नहीं करते। क्यों नहीं कहते हैं? लेकिन देखिए इशू तो यही है ना कि जिस चीज के कवानीन बने हुए हैं, विरासती हकूक के हवाले से, हरासमेंट के हवाले से, ज़ेन ब्लड बिल भी हो गया, अब ये कानून बन गया। सवाल ये पैदा होता है कि यही खवातीन जो हमारे बुनियादी इश्यूज हैं उसको इम्प्लीमेंट कराने के लिए क्यों नहीं तहरीक शुरू करती है? बैनर जो बहुत दूर है, सारे बैनर्स पढ़ना, उनमें इन सब इशू का जिक्र है, हाईलाइट वो चीजें हो जाती हैं। पर पिछले साल को देखा जाए तो उस वक्त ये चीजें नहीं थी ना, बहुत कम जो हाईलाइट हुए थे। सोशल मीडिया पे बहुत सारी चीजें ना एडिट करके भी बुरा पोर्ट्रेल जो था उनका वो भी सामने लाया गया। फिर हर किसी ने जो दानिश्वर बनने की कोशिश की, सोशल मीडिया पे अपनी अपनी तनकीद, अपनी अपनी राय देने की कोशिश की। दूसरा, आप जो बार बार कह रहे हैं ना मुदस्सिर कि ये क्यों नहीं उठती इम्प्लीमेंटेशन कराने के लिए? कौन सी इम्प्लीमेंटेशन? आप कानून बनाते हैं, आप उसके कवायद और ज़वाबित ही नहीं बताते। और क्या इन खवातीन ने ठेका लिया हुआ कि उन्होंने इम्प्लीमेंटेशन कराना है? ये रियासत का काम है, ये गवर्नमेंट का काम है, ये इदारों का काम है, उन्होंने ये करवाना है। जब हम नॉन स्टेक होल्डर्स को ठेकेदारी दे देंगे तो मेरे ख्याल में इस किस्म की कंफ्यूजन पैदा होती रहेंगी। कवानीन इसलिए बनाए गए हैं कि आपको आगाही हो, पुलिस, थाना और मुतलका इदारे मौजूद है ना, उनसे रजू करना चाहिए, ना कि इन खवातीन से। अच्छा, जमालुद्दीन साहब से हम बात करेंगे वीडियो लिंक के जरिए। जमालुद्दीन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सवाल पूछना ये चाहेंगे कि खवातीन का एक और भी मुतालबा आ रहा है, ये जो आज़ादी मार्च के हवाले से मुख्तलिफ मुतालबा आते हैं, लेकिन ये भी मुतालबा पिछले साल भी आया था, भाई रोटी खुद बनाओ और दूसरी आज़ादी हो, बराबरी हो। नहीं, ये है कि हम इससे ये तसव्वुर लेते हैं कि पहले भी यहाँ बहुत इन लोगों ने जुलूस निकाले हैं औरतों ने, लेकिन इसमें औरियानत की तरफ एक तालीम है
ایک آزادی کی طرف ایک تعلیم ہے، تو نسواں کی آزادی کی طرف لے جانا، ان کو بازاروں میں گھما پھرنا، یہ نام تو حقوق کی ہے، لیکن اس کے پیچھے غریانی ہے. تو غریانی ہمارے بہن ہے، ہمارے بیٹیاں، ہم کسی کو یہ اجازت نہیں دیں گے کہ اس کو غریانت کی دعوت دے دیں یا غریانت کی طرف اس کو دھکیلے. اس کے پیچھے یہ حقوق نہیں ہے، اس کے پیچھے یہ ایجنڈا ہے. تو یہ ایجنڈے رکنے کے لیے ہم پورا کی پورا کوشش کریں گے کہ نہیں، یہ آزادی ان کی بالکل غلط ہے. ان کو کس طرح آزادی دی جائے؟ اللہ پاک نے ان کو کہا وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَىٰ. آپ باہر نہ پھرو، آپ گھروں میں بیٹھو. تو اگر باہر ضرورت کے بنا پر آپ نکلتے ہیں تو باپردہ ہو کر کے نکل جائے. اسلام اس کو بند نہیں کیا ہے کہ آپ گھر کے اندر بالکل گھس جائے، لیکن ان کو پردے کا ان پہ لازمی قرار دیا ہے کہ آپ پردے کا پابند ہوں گے. تو یہ جب باہر نکلتے ہیں اور روڈ پہ دوڑتی ہے اور یہ نعرے لگاتی ہیں، میرے خیال میں یہ شریعت میں بالکل نہیں ہے اور ان کو ہونا بھی نہیں چاہیے. ان کے لیے جو مسائل ہیں ہم بھی ان کا ساتھ دیں گے، لیکن شریعت کے روح سے اور شریعت کے اندر انشاءاللہ تعالی. جی بہت بہت شکریہ جمال الدین صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ماہرہ دیکھیں، یہ تو معاملہ ان کو اعتراض بھی لگ نہیں رہا ان کی باتوں سے کہ ان کو شاید اعتراض ہے روٹی پکانے سے، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ افغانیت اور اس کی طرف معاملہ جا رہا ہے. جمعیت علماء اسلام میں یہ خاص ہے کہ انہوں نے نہ عورت مارچ میں میرے خیال سے دیکھا کیا کیا ہوگا، کون کون سے اور بینرز تھے. عریانیت نہیں مانگ رہے، خدا را مطلب کیا ہو گیا. ایک اگر کوئی اپنا حق مانگے آپ کہیں عریانیت اور معاشرت سے نکلنے میں، میری گزارش ہے، میرے بہت ہی محترم اور قابل عزت پارلیمنٹرین سے ظاہر ہے، لیکن آپ مس انڈرسٹوڈ نہ کریں اور لوگوں تک غلط فہمیوں کو نہ پھیلائیں. ایسی بات نہیں ہے. اگر کوئی اسٹوڈنٹ بھی نکل آتے ہیں سڑک کے اوپر، سن لیں کیا کہتے ہیں. اگر کوئی طبقہ ہے پریشان ہے تبھی سڑک پر آیا، چلے یہ بھی مان لیا فنڈنگ ہے، پھر بھی ایک پوائنٹ آف ویو لے کر سڑک کے اوپر آئے اسٹوڈنٹس یا خواتین آ رہی ہیں تو ان کے آپ معاملے کو سن لیں، وہ چلے جائیں. آپ خود ہی تو کہہ رہے ہیں ایک ہی دن آپ مسئلے کو حل مناتے ہیں، ایک دن سن لیں. ایک دن سننے میں اتنی تکلیف اور اتنی پریشانی نہیں ہونی چاہیے. اور یہ کہ سیاستدانوں کا کیا فرض ہے کہ معاشرے کو جوڑے رکھے، نہ کہ معاشرے کو الگ الگ. فوزیہ، اس سے پہلے جو 365 دنوں میں یہ تحریک اس سے پہلے اتنی ہائی لائٹ نہیں ہوئی. جب سے ہائی لائٹ ہوئی ہے تو اسلامی پوائنٹ آف ویو بھی آنا شروع ہو گیا. آپ سمجھتی ہیں کہ اب دو پوائنٹ آف ویو چل رہے ہیں پر میجورٹی جو ہے نا اسلامی پوائنٹ آف ویو کی طرف جا رہی ہے. یہ جو منورٹی جس کو ہم کہیں گے جو اس کو جدوجہد کر رہی ہے، یہ اسلامی پوائنٹ آف ویو کی طرف جائے گی یا آپ لوگ قائل کر لیں گے میجورٹی کو؟ اچھا، آپ لوگوں سے براد ایسے جیسے ہم کو یہاں پہ کچھ دعویٰ بولنے والی، ایسا بالکل نہیں ہے. مدثر یہ دیکھیں کہ اسلامک نمائندگی کرتی ہیں، اس لیے اسلامک پوائنٹ آف ویو دے کون رہا ہے؟ کیا کوئی مفتی بیٹھ کے بات کر رہا ہے؟ اگر کوئی سیاسی جماعت کے ایسے نمائندے بات کر رہے ہیں جو خواتین کو حسین و جمیل اور کوئی شو پیس سمجھتے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ شاید انہوں نے گھر کی ماسی کی طرف صرف کام کاج کرنے ہیں، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. کیونکہ اسلام کا ایک بڑا ہی ایسا نیریٹیو ہے جو خاتون کو پروفیشنل کے طور پر بھی درس و تدریس کے شعبے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وابستہ تھی. مطلب خواتین کو مختلف رول میں اسلام جو ہے وہ ایکسیپٹ کرتا ہے اور دیگر مذاہب بھی کرتے ہیں. لیکن جہاں تک ان خواتین کے قائل کرنے کی بات ہے، خدارا میں یہی اپیل کروں گی کہ جو مرد گالیاں دیتے ہیں وہ والے پوسٹر مت اٹھائیے. یہ ہمارا کردار نہیں ہے، ہم یہ نہیں چاہتے. کیونکہ آپ اپنی اگر عزت کو اچھالنے کی کوشش کریں گے، وہ تو اس مرد کا کردار ہے نا، وہ اس کا مائنڈ سیٹ ہے، وہ اس کی پرسیپشن ہے کہ وہ اس طرح سے گالیاں دیتے ہیں. اگر ہم نے ان کے پوسٹرز بنا کے جانا تو میرے خیال میں ڈفرنس کوئی نہیں رہ جائے گا. ہمیں سوچنا یہ ہے کہ ہمارے لیے چیلنجز کیا ہیں، ہمارے لیے ایکول اپرچونٹیز ہیں یا نہیں. مدثر وہ کریٹ کروانی ہے، اس میں جو ہرڈلز ہیں خاتون کو ایز اے پروفیشنل ماننا ہے. اس طرح کے چیلنجز ویسے آپ لوگوں نے ایک رستہ کھول دیا ہے کہ خواتین جس طرح کے مطالبات کریں، ایسے نہ ہو کس دن مرد حضرات بھی باہر کھڑے ہوں جس طرح کے وہ پریشانیوں کا مبتلا ہیں کہ وہ بھی کچھ نہ کچھ مطالبات لے کے کھڑے ہو جائیں. ہاں نہیں، ہمیں ہونا چاہیے. ویسے ہماری طرف سے اجازت ہے، اجازت بھی ہے اور ہم سپورٹ بھی کریں گے ان کو آپ کے جتنے کسی بینر پہ کوئی بات نہیں ہوگی، آپ جو مرضی لکھیں اور جو مرضی احتجاج کریں. بہت بہت شکریہ ماہرہ. فوزیہ آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین، اج پروگرام میں اساں کچھ ڈسکشن کئی سی خواتین رائٹس کے حوالے سے، مذہبی پوائنٹ آف ویو سے بھی گال بول کئی سی، کچھ مذہبی علماء سمیت سیاسی جماعتن کے حوالے سے بھی جو موقف ہو ورتو سی. مجموعی طور تے ایک شے جو تاثر تے اچے تو جے خواتین جا حقوق انہن تے عمل درآمد تھیण گھرجے، پر ان جے لائے قانون سازی کے ٹھائندو، یا تحریک کتے پہنچندی. ان سان گڈ پانجے میزبان مدثر کے اجازت ڈیندا. ادھر ہفتے بے راز